अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त का दावा। मुज़ाकरात न होने की सूरत में तवानाई तनसीबात को मुकम्मल तबाह करने की धमकी भी दे दी। कहते हैं कि अमरीका ईरान के पार्लिमानी स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ के साथ मुज़ाकरात कर रहा है। आइंदा हफ्ते तक मालूम हो जाएगा कि ये अमरीका के साथ काम कर सकते हैं या नहीं। मुस्तफा खामनाई शदीद जख्मी है मगर कहाँ है इस बात का इल्म नहीं। ये भी दावा किया कि डायलॉग में बड़ी पेशरफ्त हो चुकी, गालिब इम्कान है कि मुआहिदा हो जाएगा। अगर मुआहिदा नहीं होता और आबनाए हुर्मुज़ फौरी तौर पर न खोला गया तो ईरान का जज़ीरा खार्क, बिजली घरों और तेल के कुओं को उड़ा दिया जाएगा। तेहरान के पानी साफ करने वाले तमाम प्लांट्स को भी तबाह कर दिया जाएगा। 47 साल में ईरान के हाथों मारे जाने वाले फौजियों का इंतकाम लिया जा रहा है। वो तमाम मकामात मलिया मेट करेंगे जिन्हें हमने अब तक जानबूझकर नहीं छेड़ा। अमरीकी सदर ने इससे पहले फाइनेंशियल टाइम्स से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान की सालसी में ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है, जल्द डील होने का इम्कान है। तेहरान ने पाकिस्तानी परचम बरदार 20 जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी। ईरान के खिलाफ जंग में अखराजात में खलीजी इत्तेहादी ममालिक हिस्सा डालें। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश से मुताल्लिक बता दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ईरानी तवानाई ढांचे पर हमले 10 दिन के लिए मौखर किए गए। ईरान का अमरीका के साथ मुआहिदा करने का अच्छा मौका है। अमरीका जिनसे बात कर रहा है वो पीछे रहनुमाओं के मुकाबले में ज्यादा माकूल नजर आते हैं। अगर ईरान इस मौके को रद्द करता है तो अमरीकी फौज तैयार है। अब तक 11,000 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बना चुके हैं। ईरान की दिफाई और जारहाना सलाहियत मफलूज हो गई है। ईरान की बहरिया को भी तबाह कर दिया है। ईरान ने अमरीका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात की तरदीद कर दी है। सदर मसूद पज़ेश्कियान का तमाम फैसले मुल्की वक़ार और सलामती को मद्देनजर रख कर करने का ऐलान। काबीना अजलास से खिताब में कहा कि जंग खत्म करने के हवाले से कोई भी फैसला कौमी मफादात के दायरे में होगा। ईरान अपने शहरियों और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कदम उठाएगा। उधर ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बुखाई बोले कि अमरीका के साथ कोई बराह रास्त बातचीत नहीं हुई है। पैगामात सालिसों के जरिए पहुँचाए गए। ईरान को भेजी गई तजावीज़ ज़्यादातर गैर हकीकत पसंदाना, गैर माकूल और हद से ज़्यादा थी। ख्वाहिश है कि इलाकाई ममालिक अमन की कोशिशें कर रहे हैं, ताहम सूरत हाल को हकीकत पसंदाना अंदाज में देखना ज़रूरी है। ईरान को आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल हासिल नहीं करने देंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा का तेहरान की टोल टैक्स धमकियों पर सख्त रद्द अमल। मार्को रूबियो ने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन के मकासद भी वाज़ेह कर दिए हैं। कहते हैं कि ईरान की फ़ज़ाइया और बहरिया को ख़त्म कर देंगे, मिसाइल सलाहियत और दिफाई सनत को भी उड़ा कर रख देंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने मज़ीद कहा कि मसला ईरानी अवाम नहीं बल्कि क़यादत है। ईरान में मुमकिन तब्दीली आलमी अमन के लिए खुशाइंद होगी। उधर अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेंसेट बोले कि वाशिंगटन आबनाए हुर्मुज़ पर दोबारा से कंट्रोल हासिल करेगा और इसके ज़रिए नेविगेशन की आज़ादी कायम करेगा। चारों सूबों ने मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन की मुखालिफत कर दी। विफाक से लॉकडाउन न लगाने की सिफारिश। किफ़ायत शारे इक़दाम को मज़ीद सख्त करने का आज़म। तवानाई और ईंधन की बचत के लिए इक़दाम पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने का भी फैसला। सदर आसिफ अली ज़रदारी की ज़ेर सदारत कौमी क़यादत की अहम बैठक। मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन के नफाज की तजवीज़ ज़ेर गौर। सूबों पर 254 अरब के रिलीफ पैकेज में हिस्सा डालने पर जोर। इजलास में मुल्की मुआशी सूरत हाल, तवानाई और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। खित्ते की मजमूई सूरत हाल और इसके मुल्की सलामती, मईशत और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ पर मुमकिन असरात का भी जायज़ा लिया गया। सदर की ऑयल और गैस की तलब में कमी के जरिए वसाइल के बेहतर इस्तेमाल की हिकमत अमली अपनाने की हिदायत। ज़रूरी अशिया और सर्विसेज की फराहमी को यकीनी बनाने का भी हुक्म दे दिया। कहा 60% सरकारी गाड़ियाँ फौरी तौर पर बंद की जाएँ। मुश्किल वक्त में कमज़ोर तबके को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। एलामिये के मुताबिक वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार ने इजलास को सफारती सरगर्मियों से आगाह किया। उनके आइंदा दौराए बीजिंग से मुताल्लिक़ भी आगाह किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। मुल्की कौमी सलामती, खित्ते की बदलती सूरत हाल और उसके पाकिस्तान पर असरात का जायज़ा लिया गया। मुआशी, तवानाई और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर मुशावरत की गई। कौमी सतह पर मरबूत हिकमत अमली और इदारा जाती हम आहंगी पर जोर दिया गया। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे।
پاکستان کی جنگ بندی کے لیے کاوشیں جاری، نائب وزیر اعظم اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار آج چین روانہ ہوں گے۔ ایران امریکہ مذاکرات میں پاکستان کے کردار سے آگاہ کریں گے، تنازع کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششیں اجاگر کریں گے، اب تک ہونے والی بات چیت سے متعلق آگاہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسحاق ڈار کندھے میں فریکچر اور ڈاکٹرز کے آرام کے مشورے کے باوجود چین جائیں گے۔ زخمی ہونے کے باوجود دورہ چین باہمی تعلقات کی اہمیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان تصویراتی شراکت داری اور قریبی تعاون پر مشاورت کی جائے گی۔ ادھر مشرق وسطی میں قیام امن کی کوششوں پر چین کی پاکستان کی مکمل حمایت۔ چینی دفتر خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان کی طرف سے ثالثی اور کشیدگی میں کمی کی کوششوں کو سراہتے ہیں۔ جنگ بندی اور قیام امن کے لیے پاکستان کے ساتھ مکمل کوارڈینیشن اور رابطوں کے فروغ کے لیے تیار ہیں۔ مشرق وسطی تنازع کے معیشت پر منفی اثرات، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، مارکیٹ میں 4.4% گراوٹ، 5 نفسیاتی حدیں گر گئیں، 100 انڈیکس میں 4,864 سے زائد پوائنٹس کی کمی، مارکیٹ 1,46,842 پوائنٹس پر بند ہوئی۔ عالمی سٹاک مارکیٹوں کے بھی برے حالات، جاپان کا نکئی انڈیکس 4.5% گر گیا، جنوبی کورین کاسپی میں 4.3، آسٹریلیا میں 1.4% کمی ریکارڈ کی گئی۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بھی $100 سے تجاوز کر گئیں، برنٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 2.23% کا اضافہ $115 فی بیرل پر پہنچ گیا۔ امریکی WTI کی قیمت 1.7% بڑھ گئی، $101 میں فروخت ہو رہا ہے۔ 28 فروری کو ایران پر حملے سے قبل تیل کی قیمت $72 فی بیرل تھی، اب $43 کا اضافہ ہو چکا۔ ایران کی بجلی کی تنصیبات پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کے بعد معطل ہونے والی بجلی بحال کر دی گئی۔ حملوں میں ایرانی صوبے البرز اور تہران میں بجلی کے گرڈز متاثر ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج کا تہران میں میزائل بنانے والی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، کہا گزشتہ روز تقریباً 40 اسلحہ ساز اور تحقیقاتی مراکز پر حملے کیے گئے۔ IAEA نے 27 مارچ کو قنداب جوہری پلانٹ پر نقصان کی تصدیق کر دی، کہا کہ پلانٹ اب غیر فعال ہے۔ پاسداران انقلاب کی بحریہ کے کمانڈر علی رضا کی شہادت کی تصدیق، کمانڈر علی رضا 26 مارچ کو اسرائیلی حملے میں شدید زخمی ہوئے تھے۔ ایران کا توانائی تنصیبات پر حملوں کا بھرپور جواب، اسرائیل پر میزائلوں اور ڈرونز کی بارش کر دی۔ حیفا آئل ریفائنری کو ایک بار پھر سے نشانہ بنایا گیا، حملے کے بعد ریفائنری میں آگ بھڑک اٹھی، دھوئیں کے بادل اٹھتے دکھائی دیے۔ صنعتی زون میں اسرائیل کی کیمیکل فیکٹری بھی نشانہ بنی۔ تل ابیب پر میزائل حملے کے بعد اسرائیلی پارلیمنٹ کا اجلاس مؤخر، صہیونی فوج کی ایران جنگ کے آغاز سے 261 اہلکار زخمی ہونے کی تصدیق، ہلاکتوں کی تعداد ظاہر نہیں کی گئی۔ ادھر ایران سے منسلک ہیکرز کا اسرائیل پر بڑا سائبر حملہ، نگرانی سسٹمز اور کمپنی نیٹ ورکس ہیک کر لیے گئے، درجنوں سیکیورٹی کیمرے اور کارپوریٹ ڈیٹا مستقل طور پر مٹا دیا گیا۔ کویت کے پاور اور ڈیسیلینیشن پلانٹ پر حملہ، ایک بھارتی کارکن ہلاک ہو گیا، قطر کی حملوں کی مذمت ناقابل قبول قرار دے دیا۔ بحرین، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات میں ڈرون اور میزائل حملے، سعودی وزارت دفاع کے مطابق گزشتہ چند گھنٹوں میں 5 ڈرونز مار گرائے۔ عراقی ایئر بیس پر راکٹ حملے میں ایک طیارہ تباہ ہوا۔ عراقی وزارت دفاع کی تصدیق، بحرین کا 24 گھنٹے میں 8 میزائل اور 7 ڈرونز حملے روکنے کا دعویٰ۔ شامی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ عراق کی سرحد کے قریب شامی اڈوں کو ڈرون حملوں کا نشانہ بنایا گیا، تاہم زیادہ تر ڈرونز کو فضائی دفاعی نظام نے ناکام بنا دیا۔ دوسری جانب پاسداران انقلاب کے مطابق حملوں میں بوئنگ E-3 جاسوسی طیارے ڈرون سے تباہ کیے گئے۔ ایرانی خبر ایجنسی نے بحرین کے عیسیٰ ایئر بیس پر امریکی اثاثوں کو نقصانات کی سیٹلائٹ تصاویر جاری کر دیں۔ حملے میں امریکی بحریہ کے P-8 طیارے کے ہینگر سمیت کئی تنصیبات اور عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ ادھر دبئی نے حکومتی معیشت کو سہارا دینے کے لیے 1 ارب درہم کے بڑے اقتصادی پیکج کی منظوری دے دی، مقصد موجودہ غیر یقینی صورتحال میں شہریوں اور کمپنیوں کو ریلیف فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور یورپی کونسل کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، مشرق وسطی میں جاری کشیدگی اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال، ایران اور خلیجی ممالک میں بڑھتی کشیدگی اور اس کے عالمی معیشت پر اثرات پر تشویش کا اظہار، دونوں رہنماؤں کا بحران کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی ضرورت پر زور۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی ثالثی کوششوں سے متعلق پیش رفت سے بھی آگاہ کیا۔ یورپی کونسل کے صدر نے پاکستان کی امن کوششوں کو سراہا۔ GSP+ کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا، اپریل 2026 کو اسلام آباد میں منعقد ہونے والے پہلے پاکستان یورپی یونین بزنس فورم کا افتتاح کرنے کے منتظر ہیں۔